बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वीकेंड एट होम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क से लाहौर सेंटर से बराह रास्त आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, रबीउल अव्वल का बरकतों का, रहमतों का, नेमतों का ये बाबरकत महीना है। ये वो महीना है कि जब मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। मेरे नबी रहमतुल लिल आलमीन का खिताब उनको दिया गया। दो जहानों के बादशाह सरदार मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ख़वातीन हज़रात, आप सोचिए थोड़ी देर के लिए कि हम कितने खुशकिस्मत हैं। अगर हम अपने रब का इस बात पे शुक्र अदा करना शुरू हो जाएं कि हम अपने प्यारे नबी की उम्मत में से हैं, तो शायद हम सारी उम्र उस शुक्रगुजारी में भी गुजार दें तो हम इंसाफ ना कर पाएँ। मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पर, यानी ज़िंदगी पर अगर आप नज़र दौड़ाएं तो क्या आलीशान आपको मिसालें मिलती हैं। एक दूसरे से प्यार और खलूस से बात करने की, एक दूसरे के साथ भलाई करने की, एक दूसरे के साथ नेकी करने की, दूसरों की, एक दूसरे की छोटी छोटी गलतियों को दरगुजर करने की, ये तमाम की तमाम बातें, ये तमाम की तमाम अमाल हमें अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में सुनने को, सीखने को मिलते हैं। और ये वो तमाम के तमाम असूल हैं जो अल्लाह ताला ने एक मोमिन के लिए बना दिए हैं, हमारी आसानियों के लिए। अपने ज़िंदगी के छोटे से छोटे और बड़े से बड़े मामलात की ख़वातीन और हज़रात अगर हम बात करें तो वही मियाना रवी, वही बैलेंस जो सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में अपनाई, अगर हम अपना लें तो हमारी ज़िंदगी में आसानी पैदा हो जाए। आजकल के इस दौर के अंदर जहाँ पे हम देखते हैं कि रंजिशें और दूरियाँ ज़्यादा हैं, इन दूरियों को, इन फासलों को मिटाने के लिए, फासलों को ख़त्म करने के लिए हमें उन असूलों को अपनाना पड़ेगा। मेरे प्यारे नबी की सीरत पर अगर हम नज़र दौड़ाएं और हम अपनाना शुरू कर दें तो हमारे रब से राब्ता जो है वो मजबूत हो जाएगा। सो ख़वातीन और हज़रात, आज 9 रबीउल अव्वल है और इस दिन को 12 रबीउल अव्वल इंशाअल्लाह ताला ईद मिलादुल नबी मंगल के रोज़ है। हमने सोचा कि आज की इस ट्रांसमिशन में हम थोड़ा सा हम ख़ता का पुतला है, इंसान गुनाहगार है। अल्लाह ताला आज के इस महीने के सदक़े हम सब की गलतियों को माफ़ फरमाए, आमीन सुम आमीन। हम पर अपनी रहमतें, बरकतें, नेमतें नाज़िल फरमाए, आमीन सुम आमीन। इसीलिए आज की इस ख़ुसूसी नशरियात का वीकेंड एट होम में एहतमाम किया गया है। आपकी मुलाकात कराई जाएगी उन तमाम स्कॉलर्स के साथ जिनसे हम इस बाबरकत महीने की फ़जीलत के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ कवाली का एहतमाम भी किया गया है। आप हमसे ख़वातीन और हज़रात रब्ता कर सकते हैं कॉल करके, और फेसबुक के ज़रिए भी पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज के ऊपर जाके, मैंने वीडियो टीज़र पहले दे दिया था, शेयर कर लिया था, आप अपने ख़यालात का इजहार कर सकते हैं। कॉल्स करना चाहें ख़वातीन और हज़रात तो 042 042 992 000628 हमारा नंबर है जिस पे आप हमसे रब्ता करके कॉल कर सकते हैं। ज़िंदगी ख़वातीन और हज़रात, पिछले हफ्ते भी इस हवाले से बात की थी। ज़िंदगी का मामला कुछ यूँ है कि इस दुनिया में आना है और अपनी मुख्तसर सी ज़िंदगी के अंदर कुछ कर दिखाना है, कोशिश करनी है, एटलीस्ट मेहनत करनी है और फिर इस दुनिया से चले जाना है, रुखसत हो जाना है। हमारे बहुत ही 2 करीबी साथी और उनका ज़िक्र करना बहुत ज़रूरी है। आज इनका इंतकाल हुआ सुबह के वक्त। उस्ताद कादर अली शगन साहब, गवालियर घराने से ताल्लुक़ और रेडियो पाकिस्तान और फिल्म्स के लिए बहुत सारा काम किया और आप क्लासिकल और गज़ल सिंगर थे। आज के दिन उनका इंतकाल हुआ और मीडिया पे भी हमने देखा, हमने कहा ज़रूर उनको ट्रिब्यूट पेश की जाए उनका ज़िक्र करके। उसके अलावा एक और ख़वातीन हज़रात, हम माशरे में मजबूत होने की बात करते हैं, टीम वर्क की बात करते हैं, बैलेंस की बात करते हैं, तो जो टीम वर्क में टीम मेंबर्स होते हैं, जो आपकी टीम का रुकन होते हैं, उनकी मोहब्बत और प्यार की वजह से कोई भी काम जो है वो तरक्की पाता है। हमारी टीम का हिस्सा, पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क की टीम का हिस्सा नज़ीर भाई, नज़ीर अहमद साहब, हम तो नज़ीर भाई कहते थे, आज उनका भी सुबह इंतकाल हुआ। और नज़ीर भाई का बड़ा पुराना साथ है, 1968 से पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के साथ वाबस्ता हैं और बड़ी शफ़क़त और प्यार के साथ सबके साथ मिला करते थे। और यकीन जाने बड़ा अफसोस हुआ जब उनकी ख़बर सुनी इंतकाल की। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फ़रमाए, आमीन सुम आमीन। सो ये ज़िंदगी है जी, और
بس دعا یہ کرنی ہے کہ کچھ ہم اچھا ایسا کام کر جائیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہمارا پروردگار ہم سے راضی ہو جائے. آمین سم آمین. پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے. اچھا جیسا میں نے کہا آپ لوگوں کے فیس بک کے اوپر میسیجز بھی شامل کیے جائیں گے, کالز بھی آپ کر سکتے ہیں. اسکرول کی صورت میں جو ہے وہ اسٹرپ چلتی رہے گی جس پہ آپ نمبرز اور کانٹیکٹ اور ای میل کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. شیف ماوش بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ماوش. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک اللہ کا شکر. اچھا آپ جو میٹھا بنا رہی ہیں جلدی سے وہ بتائیے گا پھر تاکہ میں معزز مہمانوں کا تعارف جی کروں. بالکل. آج سب سے پہلے میں بنا رہی ہوں سوجی کا حلوہ Very جو good. کہ بڑا اسپیشل ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ میں بناؤں گی چکن ٹکا سینڈوچ, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ میں بناؤں گی براؤنی ٹرائفل ہے, اور اسی کے ساتھ جو ہم ڈرنک میں بنائیں گے وہ ہے پینٹ بٹر اسمودی. صحیح, لیکن اس وقت ہم سوجی کے حلوے پہ زیادہ فوکس کریں گے کیونکہ ربیع الاول کا میں بناؤں گی سوجی. بالکل صحیح برکتوں والا مہینہ ہے, تو سوجی کا جو حلوہ ہے وہ سب سے زیادہ پسند کیا جاتا ہے. میٹھا تو بہت ضروری ہے. خواتینوں حضرات, ہمارے جو پینلسٹ ہیں معزز مہمان ہیں, مہمان نہیں ہیں کیونکہ یہ آپ کی فیملی کا حصہ ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی خاص طور پہ جب اس طرح کی خصوصی نشریات کا اہتمام کیا جاتا ہے تو ان تمام ہم معزز مہمانوں کو, ان تمام پی ٹی وی کے فیملی ممبرز کو ہم دعوت دیتے ہیں تاکہ ان سے کچھ سیکھیں. میرے جو پہلی مہمان شخصیت ہیں ان کا نام ہی کافی ہے. ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب کی جب ہم بات کرتے ہیں تو جانے مانے مذہبی اسکالر, اینکر, ہوسٹ کے بھی فرائض سر انجام دے چکے ہیں, اور میں ان سے بہت کچھ سیکھتی ہوں. اور ہمیشہ پروگرام سٹارٹ ہونے سے پہلے میں اپنا ہوم ورک ان کے ساتھ شیئر کر رہی ہوتی ہوں کیونکہ خواتین حضرات سیکھنے سکھانے کا عمل آخری سانس تک جاری رہنا چاہیے. سو میرا یہ بڑا ماننا ہے. سو ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب ڈی جی اوقاف اور مذہبی اسکالر ہیں, ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر. علیکم السلام. بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے انٹرو بہت اچھا دیا. تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت شکریہ. محض الفاظ کافی نہیں ہوتے جب تک ان کے پیچھے جذبے بولے نہ. تو آپ نے جتنی باتیں کیں وہ اگر ان باتوں کو لے کے ہم بات اس پہ کرنا چاہیں تو شاید یہ سارا پروگرام اسی میں صرف ہو. بے شک سر, بہت شکریہ, نوازش کرم. میرے ساتھ سامنے تشریف رکھتی ہیں میری تو آپا ہیں جی, بشرا آپا کی جب ہم بات کرتے ہیں, بشرا اعجاز صاحبہ کی, تو شاعرہ ہیں, دانشور ہیں, بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں. مجھے کارڈ دیکھنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے ان کے تعارف کے لیے, اور ہوسٹ اینکرنگ کے بھی فرائض سر انجام دے چکی ہیں. السلام علیکم بشرا آپا, کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک, آپ کا بہت بہت شکریہ. پی ٹی وی کا بہت شکریہ اس بابرکت مہینے میں, اور یہ جو عشرہ رحمت للعالمین کا ایک سرکاری طور پر اہتمام کیا گیا اس میں ہمیں شریک ہونے کا موقع ملا ہے, جو میرے لیے بڑی سعادت کی بات. بہت شکریہ. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جی, کسی تعارف کے محتاج نہیں, نور محمد جلال صاحب, مذہبی اسکالر ہیں, نعت خواں ہیں, نعت گو ہیں, 3 کتابیں ان کی شائع ہو چکی ہیں. السلام علیکم سر. السلام علیکم. بہت شکریہ آپ کا. آپ کا بہت شکریہ. پی ٹی وی کا شکریہ کہ زندگی کا پہلا پروگرام یہیں پہ کیا تھا 1978. ارے اور سر پرائڈ آف پرفارمنس حال ہی میں آپ کو ملا, بہت بہت مبارک ہو. بہت شکریہ. اور خواتین و حضرات, صوفیانہ کلام سننے کی ہم سعادت حاصل کریں گے. اگین شیر میاں داد صاحب کی, خان صاحب کی اگر بات کریں تو پھر اگین سر اسکرین پہ آپ آئیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. تو خان صاحب آپ کا چہرہ ہی کافی ہے. اچھا جی, شکر الحمدللہ. بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان کے ہم نوا کو بھی ہم ویلکم کریں گے. السلام علیکم جی, بہت شکریہ. سر ڈاکٹر صاحب, یہ آج 9 ربیع الاول ہے, اور سب سے پہلے تو سانسیں پڑھیں, سلام پڑھیں, دھڑکنیں درود حاصل ہمیں وہ لذت عشق رسول ہو. اس پروگرام پر آپ کو, آپ کی پوری ٹیم کو, پی ٹی وی کو مبارک. اور اس سے آگے بڑھ کے میں اس پروگرام کی وساطت سے پورے پاکستانی میڈیا کو یہ درخواست کروں گا کہ ہم سارا سال مختلف نوعیت کے پروگرام, ٹاک شو وغیرہ کرتے ہیں, لیکن یہ جو باقی 3-4 دن ہیں ان کو مختص کر دینا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ, آپ کی سیرت کے بیان میں اس سے برکات حاصل کرنی چاہیے. آپ نے بات کی اجتماعیت کی. آج یورپ جو ہے وہ انڈیویجولزم کی طرف جا رہا ہے کہ میرے گھر کے دروازے کے سامنے کسی کا گھر نہ کھلے, میری گھر کی چھت سے کسی کی چھت ملی ہوئی نہ ہو. لیکن ہمارا دین وہ رسول جو ان ایام میں, اس ماہ میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا, اور جو آپ نے احسان کی بات کی تو قرآن نے یہ باقاعدہ ٹائٹل دیا. اس نے کہا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا انسانیت کو, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا کہ اس میں اپنا وہ برکتوں, عزتوں, عظمتوں اور رفتوں والا رسول نازل کیا, اس کا ورود مسعود ہوا. تو ایک وجود کے اندر اللہ تعالیٰ کی بے پایاں مہربانیاں اور احسانات ہیں. کوئی ایک چیز اس وجود میں اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ کم ہو جائے یا اس کی پوٹینسی تھوڑی کمزور ہو جائے تو شاید ہم اپنے سارے وسائل کے باوجود
اس کو مکمل نہ کر سکیں، بے شک لیکن احسان کسی چیز کو نہیں کہا، بے شک نہ بینائی کو، نہ قوت ذائقہ کو، نہ قوت لامسہ کو، نہ قوت شامہ کو، کہ انسان کو ذائقہ، قوت شامہ سونگھنے کی قوت دی، قوت سماعت دی۔ احسان کا اگر لفظ اللہ نے کسی جگہ پر استعمال کیا ہے قرآن کے اندر تو صرف اس چیز پر کہ تمہیں اپنا محبوب تم میں نازل کیا۔ ارے واہ، تو اس احسان جو اس احسان کو مانے ارے پھر ان کو ممنون احسان ہونا چاہیے۔ اس کے لیے بہت سے پہلو ہیں، خوشی اور یہ سارے مناظر اور مظاہر آراستہ کرنا یہ بھی خوشی کا ایک پہلو ہے۔ بالکل۔ ڈاکٹر صاحب میں سوری بات انٹرپٹ کر رہی ہوں، میں ضرور میں یہ ایز اے اسٹوڈنٹ ضرور جاننا چاہوں گی، ہم جب اپنے پیارے نبی کی بات کرتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیونکہ بچپن کے بارے میں میں ضرور اور میرے ناظرین بھی جاننا چاہیں گی، تھوڑا سا کچھ ان کے بچپن کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بھی بتائیے کہ آپ کی بچپن زندگی کا تو ہر پہلو جو ہے وہ مظفر وارثی نے کہا کہ تیری حیات پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے، لیکن بالخصوص ہم آپ کی دنیا میں ولادت اور ولادت سے کچھ لمحے پہلے کی بھی اگر ہم بات کریں تو عرب کے اندر کوئی باقاعدہ کیلنڈر نہیں تھا کہ جیسے آج ہے ہم کہتے ہیں کہ جی یہ آج 16 اکتوبر ہے یا یہ، تو کیلنڈر نہیں تھا، کوئی بڑا واقعہ ہوتا تھا تو اس واقعے کو بنیاد بنا کر وہ اپنے دن گنتے اور اسی کو کیلنڈر۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بارے میں ہم سنتے ہیں، تاریخ لکھتی ہے کہ واقعہ فیل کے ابرا نے مکہ پر حملہ کیا تھا اور یہ واقعہ پورے عرب کے اندر بہت معتبر تھا۔ اس واقعہ پھر قرآن نے اس کا ذکر کیا، الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ تو اس واقعہ کے 47 یا 50 دن کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ لیکن میں اس واقعے کے حوالے سے ایک بات بھی شیئر کر دوں کہ یہ ہاتھیوں کا لشکر اور لشکر جرار اور کعبہ کو مٹانے کے لیے آیا، اور مکہ والوں کی جو سب سے بڑی عزت عظمت تھی وہ اسی کعبے کی وجہ سے تھی، اور وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، اور مکہ چھوڑ کر وہ پہاڑوں پہ چڑھ گئے اس خیال سے کہ یہ جس کا گھر ہے وہی اس کو بچائے گا۔ صحیح۔ مکہ کے سردار اس وقت حضرت عبد المطلب تھے، اور حضرت عبد المطلب نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد اعلیٰ دادا جان، اور حضرت عبداللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد، ان کا اس وقت وصال ہو چکا تھا، اور اس فیملی کی کفالت براہ راست دادا فرما رہے تھے اس گھر کی، حضرت آمنہ، اور وہ عزتوں عظمتوں والی ہستی دنیا میں ورود فرمانے والی تھی۔ صحیح۔ لیکن ابھی باقاعدہ وحی کا کوئی سلسلہ تو نہیں تھا، لیکن میں جو بات کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ اس فیملی، اس خاندان یا اس سوسائٹی کے شعور اور لاشعور میں یہ تھا کہ کوئی آنے والا ہے، اور وہ جو آنے والا ہے اس کے انوار و تجلیات کی جو برکھا ہے وہ اس گھر میں، اس حجرے میں برسے گی۔ حضرت عبد المطلب نے کیا کیا؟ بہت خطرناک موقع تھا۔ آپ نے حضرت آمنہ سلام اللہ علیہ، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے شکم اطہر میں تشریف فرما تھے، ان کے پہلو میں بیٹھے اور ان سے کہا کہ اپنے ہاتھ فضاؤں میں بلند کیجیے۔ ارے واہ! حفیظ جلندری نے یہاں لکھا، اس نے کہا کہ دعا مانگی جناب آمنہ کو پاس بٹھلا کر کہ اے کعبے کے مالک نصرت غیبی مہیا کر، وہ عالی شان بچہ جو ابھی ہے شکم مادر میں، سنا یہ ہے کہ اس کا نور چمکے گا تیرے گھر میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو یہ آپ کی تشریف آوری سے 50 دن پہلے کی بات ہے، اور پھر حضرت عبد المطلب، آپ جوان سال بیٹا دنیا سے چلا جاتا ہے نا، تو پھر دادا کو یہ فکر ہوتی ہے کہ اس گھر کا سلسلہ آگے بڑھے، بالکل، اور جوان سال بیوہ، اور پھر اس گھر میں ایک یاس اور امید اور نا امیدی کے درمیان کے یہ لمحات۔ اور حضرت عبد المطلب سین کعبہ میں کھڑے ہو کر اللہ سے دعا کیا کرتے تھے، دعا یہ تھی الہی نعمت موعود مل جائے، بنو ہاشم کا مرجھایا ہوا گلزار کھل جائے۔ تو حتیم یہ یہاں پہ کھڑے ہوتے تھے، اور تاریخ لکھتی ہے کہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام، کہ 12 ربیع الاول رات جا رہی تھی اور صبح کی روشنی آ رہی تھی، تاریکی چھٹ رہی تھی اور نور اپنا حالہ جو ہے اس کو وسیع کر رہا تھا۔ حضرت عبد المطلب سین کعبہ میں تھے۔ حفیظ جلندری نے کہا کہ اچانک صبح کی پہلی کرن ہستی ہوئی آئی، مبارکباد دے کر یہ خبر دادا کو پہنچائی کہ قدرت نے تیری سوکھی ہوئی ڈالی ہری کر دی، ارے واہ! تیری بیوہ بہو کی گود رب نے نور سے بھر دی۔ حضرت عبد المطلب سین کعبہ سے فوراً تیزی کے ساتھ، سرعت کے ساتھ
حضرت آمنہ سلام اللہ علیہ آپ کے حجرہ کی طرف، آپ کے گھر وہاں آئے تو دیکھا نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تمام کائنات کا نور لیے ہوئے اس حجرے میں جلوہ آرا ہیں، باہوں میں لیا، آسمان کی طرف ہاتھ بلند کیے اور شعر کہا، الحمدللہ الذی آتانی ھذا الغلام الطیب الاردانی، کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے یہ پاکیزہ آستینوں والا مجھے بچہ عطا کیا ہے، یہ بیٹا عطا کیا ہے۔ یہ بیٹا ہے، بچہ ہے، ابھی نوخیز ہے تو نوخیز اور جھولے میں ہے، لیکن یہ تو جھولے میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے یہ سردار ہو۔ ارے واہ، اور پھر دادا، میں پھر وہی کہوں گا کہ عرب کے اندر، ہماری سوسائٹی میں بھی، لیکن عرب کے اندر یہ کلچر بہت زیادہ تھا، اور ہمارے ہاں بھی کہتے ہیں کہ وہ بعض اوقات، بعض نہیں اکثر اوقات بیٹے سے پوتے کے ساتھ دادے کو محبت بہت زیادہ ہوتی ہے، بالکل، اور ایک ضرب المثل ہے کہ اصل زر سے وہ شاید وہ جو محاورہ ہے، محاورہ کہہ دے تو سود پیارا ہو، تو جو پوتا ہے اس سے دادے کو بہت محبت ہوتی ہے، اور ایسا پوتا ایک تو جو کائنات کا سردار ہو، اور پھر اس کے والد گرامی وہ بھی دنیا سے تشریف لے گئے ہو، تو اب ساری ذمہ داری اس کنبے کی دادا کے پاس، حضرت عبدالمطلب کے پاس تھی۔ انہوں نے عقیقے کا اہتمام کیا 7ویں روز، اور کہتے ہیں کہ 7 دن تک اونٹ ذبح ہوتے رہے، اور صرف انسان نہیں، یہاں تک کہ جو جانور تھے ان کو بھی کھانا اور گوشت میسر آیا، لمبے دسترخوان بچھے صفا کی جو وادیاں تھیں اس میں، اور سرداران مکہ اکٹھے ہوئے، انہوں نے کہا کہ یہ جس نو مولود کے لیے عبد المطلب اس قدر یہ اہتمام کیا ہے اس کا نام کیا رکھا ہے؟ تو کہا اس کا نام رکھا ہے محمد، یعنی ایسی ذات جس کی ہر آن ہر لمحہ نو بنو انداز میں تعریف اور توصیف ہوتی رہے، اور حضرت عبد المطلب کا جو فرمان ہے وہ تاریخ میں محفوظ ہے۔ آپ نے فرمایا اردت ان یحمدہ اللہ فی السماء، میں سوچتا ہوں کہ یہ ہی وہ ہستی ہے جس کی تعریف آسمانوں پر اس کا خالق وَيَحْمِدَهُ النَّاسَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین پر ساری مخلوق کرے گی، یعنی کائنات کا خالق وہ بھی، جیسا قرآن نے کہا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اور کائنات تو یہ ہے کہ کائنات کا تو کوئی ذرہ ایسا نہیں جو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی تعریف، آپ کی توصیف، اور پھر کہا گیا کہ نازاں ہے جس پہ حسن، وہ حسن رسول ہے، یہ کہکشاں تو آپ کے قدموں کی دھول ہے۔ تو یہ وہ لمحے میلاد النبی، آپ کی ولادت باسعادت، اور جو زمزمے ہیں عشق اور محبت کے، یہ سارے، یہ ایک ایسا کمبینیشن ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ان ایام میں ہم سب کو انفرادی سطح پر اور اجتماعی سطح پر اس کو اختیار کرنا چاہیے، اور اللہ کا حکم ہے، اور ہم ویسے بھی یہ ہے کہ کوئی اللہ جس کو کوئی نعمت عطا کرے تو پھر اس پر فرحت کا اظہار، یہ بھی قرآن کا حکم ہے، تو اس پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اس خوشی کے اظہار میں، اگرچہ یہ بات اختتام پر شاید ہونی ہو، اس خوشی کے اظہار میں بھی کچھ حدود و قیود ہیں، ان کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن اس احسان عظیم، اس کے اعتراف میں ہمیں کسی نوعیت کا کوئی بخل نہیں کرنا چاہیے۔ سر، جو اچھی باتیں ہوتی ہیں وہ بار بار ان کا آپا ذکر اور تذکرہ کرنا چاہیے۔ آپا، آپ سے میں ضرور جاننا چاہوں گی، اس میں بھی آپ ایڈ کرنا چاہیں، میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن کی جس طرح ہم بات کرتے ہیں، تھوڑا سا ان کے بچپن کے بارے میں، اور ان کی والدہ کے ساتھ جو رشتہ تھا، جو انسیت تھی، جو محبت تھی، اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔ ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے ساری بات کی، میں اسے آگے بڑھاتے ہوئے بچپن کی طرف، جب انہوں نے ولادت باسعادت کا ذکر کیا اور بڑی تفصیل سے کیا، اس سے آگے اب ان کے بچپن کی طرف بڑھتے ہیں، تو اس زمانے میں عرب میں ایک رواج تھا کہ بچے کو دودھ پلانے کے لیے خواتین آتی تھیں جو مکہ کے سبربز تھے، جیسے مکہ تھا یا کوئی بھی شہر ہوتا تھا تو اس کے مضافات سے لوگ خواتین آیا کرتی تھیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ بھی یہ مکہ میں عورتیں آئیں، اور انہوں نے سنا کہ بھی حضرت عبد المطلب کے گھر پوتا تشریف لائے ہیں، اور آئیں، بہت ساری خواتین آئیں۔ تو کچھ خواتین آئیں، وہ تاریخ میں ذکر ہے کہ بڑی ان کی سواریاں اچھی تھیں، خچر ہی ہوتے تھے عام طور پر ان پہ بیٹھ کر، تو بات نہیں بنی، کیونکہ آپ یتیم پیدا ہوئے تھے، اور پتہ نہیں اس زمانے میں یہ تھا کہ بھی بہت کچھ مال و دولت ملتا ہوتا تھا، تو شاید یہ کچھ مسائل ہوئے،
तो फिर हज़रत हलीमा सादिया, एक दुबली सी उनका एक खच्चर था जिस पे बैठ के, कमज़ोर से खच्चर पे बैठ के वो आई और उनकी झोली में वो महताब डाल दिया गया जिसने सदियों को खीरा करना था और जिसने इंसानियत को वो रोशनी दिखानी थी कि जो इससे पहले कोई दिखा नहीं सका। तो खैर आप जब लेके जा रही थी हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो आप जब आ रही थी तो बाकी जो वो ख़वातीन उधर से आ रही थी उनके सवारियाँ तेज़ तेज़ आगे जा रही थी और हज़रत हलीमा सादिया पीछे थी। सही। जब आपको लेके गोद में लेके जब जा रही थी तो आपकी सवारी इतनी तेज़ चली कि वो सबसे आगे निकल गई और आपके घर में दूध की बड़ी कमी थी। सही। कमज़ोर बकरी और दूध नहीं था। तो जब उस दिन दूध दोहा गया तो दूध इतना ज़्यादा हुआ कि घर वालों ने भी सैर होकर पिया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ज़ाहिर है उसमें से अपना हिस्सा मिला। तो आपने फिर बहुत साल वहाँ गुजारे। वहीं वाक़या शकुल जो कमर था वो हुआ, यानी आपका जो सीना चाक करके तो शकुल सदर जो था वो हुआ और उसके बाद फिर आप वापस तशरीफ़ लाए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ख़वातीन हज़रात, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि जब मेरे रब की अपने बंदे से ताल्लुक़ की बात आती है तो हम कहते हैं कि वो मेरा रब जो 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है। लेकिन जब मेरे प्यारे नबी सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आती है तो मेरे रब के महबूब हैं मेरे प्यारे नबी, जिनकी उम्मत में से हैं हम इस बात पे खुश नसीबी का अगर इजहार करें कि हम अपने नबी की उम्मती हैं तो मैं समझती हूँ कि इससे ज़्यादा खुश नसीबी हमारी हो नहीं सकती। जब हम बात करते हैं खूबसूरत कलाम की तो जो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उसके आगाज़, उसके इब्तिदा के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और इसकी जो हिस्ट्री है सर नूर साहब से बेहतर और कौन बता सकता है। सर ज़रा नाते शरीफ के बारे में, उसके आगाज़ के बारे में प्लीज़ बताइए। बहुत शुक्रिया। वैसे तो बाकायदा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो मदह है, जो सना है, जो तारीख़ में अशार मिलते हैं वो दो कदीम तरीन मनाबे से आते हैं। एक तो तुबे अव्वल हुमैरी, ये यमन के बादशाह थे। सही। और फिर उनके बाद काब बिन लुवई बिन गालिब, इसी तरह लुवई बिन गालिब, फिर काब बिन लुवई बिन गालिब। ये जो यमन के बादशाह थे ये फ़ौज कशी करते हुए ताइफ तक पहुँचे। सही। और ताइफ में आके उन्होंने अपनी फ़ौज से कहा, अपनी जैश से, कि अब यहाँ से वापसी का इरादा है। तो उन्होंने कहा हम तो फतूहात के लिए आए थे। तो उसने कहा कि मुझे मेरी किताबें और मेरी तारीख़ बताती हैं कि इस आगे की बस्ती में एक ऐसा अल्लाह का नबी आएगा जो रहमतुल लिल आलमीन होगा। अरे सुभान तो अल्लाह। मुझे शर्म आती है कि मैं अपनी तलवार को इन लोगों की गर्दनों से और खून से खून आलूद करूं, तो इसलिए मैं आज वापस जाता हूं। इसी तरह तुबा अव्वल हुमरी के जो अशार हैं उनमें काब बिन लुवई बिन गालिब का जो शेर हैं उनमें ज़ियाउल कुरान में जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जो उसका शेर था उसका मतलब है कि अगर मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाता तो मैं उनकी इस तरह मदद करता जिस तरह चचा ज़ाद भाई अपने भाइयों की करते हैं। सुभान अल्लाह। तो ये सिलसिला तो चलता आया, लेकिन फिर दरमियान में जो अहद रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो सहाबा हुजूर के जानिसार थे उनमें जो नात का और नात गोई का और नात निगारी का एक बाब खुलता है वो तारीख़ में एक मुनफरिद हैसियत रखता है। वो इसलिए कि हम तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औसाफ़ हमीदा पढ़ के या कुरान और हदीस का मुताला करके नात लिखते हैं। वो ऐसे खुशबख्त थे कि वो सामने बैठते थे, उस चेहरा अनवर को देखते थे और फिर अपने लफ्ज़ों में हुजूर की तौसीफ़ को ढालते थे। मैं समझता हूँ कि उनसे बढ़ के खुशकिस्मत शायद रूए ज़मीन पे कोई आया होगा या आएगा, इसलिए कि वो शरफ़ जो उन्हें हासिल हुआ वो शरफ़ दोबारा दुनिया में किसी को मिलने वाला नहीं। तो इसलिए मुहक्किकीन ने लिखा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुनीर में 40 सहाबा कराम या सहाबियात ऐसी थी जिनके कलाम, जिनका नातिया कलाम बाकायदा तारीख़ के औराक में मिलता है। उनमें हज़रत अबू तालिब, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उस्मान, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, हज़रत काब बिन ज़ुहैर, इसी तरह हसन बिन साबित, अब्दुल्ला बिन रवाहा, यानी बेशुमार वो सहाबी हैं जिन्होंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौसीफ़ कही और फिर
हुजूर ने उन्हें यानी सिर्फ इतना शरफ नहीं बख्शा कि बल्कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सुनाने की, ये जो नात खानी की मजालिस हम बर्पा करते हैं और उसमें नात पढ़ते हैं, दरअसल नात सुनना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। ये वही नबी करीम और रहमत कायनात हैं कि जब हस्सान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आते हैं मस्जिद नबवी शरीफ में, तो हुजूर से कर्ज करते हैं कि मैं आपकी तौसीफ़ में कुछ कहना चाहता हूँ। तो हुजूर ने फरमाया, अच्छा अगर ये करना चाहते हो तो आज फिर तुम्हें मिंबर पे बिठाना पड़ेगा। हुजूर आका अलैहिस्सलाम खुद तशरीफ़ फरमा हुए, हस्सान ने सामने बैठ के कहा, व अहसनु मिन कलम तरक़त्तु आइनी व अजमलु मिन कलम तलिदुन निसाउ खुलिक़्त मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़्त कमा तशाउ। तो ये वो सआदतें हैं और ये सिलसिला फिर अरबी से फ़ारसी, फ़ारसी से फिर हमारी हिंदी, उर्दू और दुनिया की ज़ुबानों में आज तक। और सब मैं फिर मज़ीद इस हवाले से भी ज़रूर जानना चाहूँगी, मेरे नाज़रीन भी जानना चाहेंगे। खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब खूबसूरत सा कलाम पेश जो पहला करेंगे, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। वहदहू ला इलाहा इल्लहू या रसूल अल्लाह आप पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम, आप पर आपकी आल पर लाखों करोड़ों दरूद व सलाम। खालिक ने अपने नूर का जलवा दिखा दिया, सब नूर को मिला के मोहम्मद बना दिया। अल्लाह ही अल्लाह, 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 अल्लाह ही अल्लाह। फलक के सितारों, ज़मीन की बहारों, सभी ने मनाओ हुजूर आ गए हैं। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। जश्न आमदे रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, जश्न आमदे रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। पढ़ो अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह। बीबी आमिना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह, जश्न आमदे रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। ये पढ़ो अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही नूरे असली चमकिया, गायब अंधेरा हो गया, कमली वाला आ गया, हर था सवेरा हो गया। अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही शाहे अरब पे दिल मेरा कुर्बान हो गया, यूं मगफिरत के वास्ते सामान हो गया। चेहरा मेरे नबी का खुदा की किताब है, जिसने भी देखा हाफिज़ कुरान हो गया। अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह ने कैसा शाहे ज़ीशान
सरकार को कौनैन का सुल्तान बनाया। यूं इश्क किया रब ने महबूब से अपने, सरकार की तारीफ में कुरान बनाया। अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। सुभान अल्लाह। मा अजमलका माया सनका माया कुमलका, किथे मेरे अली किथे तेरी सन्ना, गुस्ताख किया किथे जालनियां, जहां में दूसरे नबियों की उम्मत की ये हालत थी। लिखा जाता था माथे पे गुनाह करता था जब कोई, खुदा शक्लें बदल देता था उन सयाहकारों की। गुनाह करते हैं हम, शक्लें बदलती नहीं अपनी, ये सदका है मेरे आका मेरे मौला मोहम्मद का। अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। बीबियां मैना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह, जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। जब के सरकार तशरीफ लाने लगे, जब के सरकार तशरीफ लाने लगे, पूरे इल्मा भी खुशियां मनाने लगे, पूरे इल्मा भी खुशियां मनाने लगे। हर तरफ शोर सल्ले अला हो गया, शोर सल्ले अला हो गया। आज पैदा हबीबा खुदा हो गया, हबीबा खुदा हो गया। ए हलीमा तेरी गोद में आ गए, ए हलीमा तेरी गोद में आ गए। दोनों आलम के रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, दोनों आलम के रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। हाँ जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह, जश्ने आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। बोलो अल्लाह ही अल्लाह, बोलो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। सारे मानी रे मासा, सारे मादे मादे नी दारे मासा, सारे मारे मादे मादे नी दारे सा, सारे मारे मादे मादे दारे सा, सारे मारे मादे मादे दारे सा, सारे मादे सा, सारे मादे सा, सारे मादे सा। अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। या रसूल अल्लाह आप पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। अब मेरी निगाहों में तो जचता नहीं कोई, जैसे मेरी सरकार है ऐसा नहीं कोई। अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। शादियां ने खुशी के बजाए गए, शादियां ने खुशी के बजाए गए, शादी के नगमे
सुताग अखियां किथे जा लड़िया बोला अल्लाह ही अल्लाह बोलो अल्लाह ही अल्लाह जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह Weekend at home, weekend at home, weekend at home, weekend at home. जी खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन ख़वातीन हज़रात। वीकेंड एट होम आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से बराह रास्त। हमारे साथ हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। लेकिन डॉक्टर साहब आपा सर, मेरे ख्याल में खान साहब ने जो कलाम पेश किया वो बिल्कुल आज के इन अयाम की मुनासबत से था, बेशक। और बिल्कुल ऐसे कि जैसे हम मिलाद मुस्तफ़ा में बैठे हुए हैं, महफिल में बैठे हुए सल्लल्लाहु हैं, और उसमें बतौर ख़ास उन्होंने जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का तज़किरा है कि बीबी आमिना के फूल अल्लाह ही अल्लाह, और कायनात में ऐसा फूल और किसको अता हुआ। अरे वाह, सुभान और अल्लाह। आपकी ये जो हम चूँकि ज़िक्र कर रहे हैं उन्हीं अयाम का, तो एक मक्का और यसरब, उस वक्त यसरब था, मदीना नहीं था, तो मक्का वालों की रिश्तेदारियां थी यसरब वालों के साथ। सही। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदे गिरामी, पर ये बड़े दिलगुदास सी बातें हैं। बाज़ रिवायात के मुताबिक शादी के 22 दिन के बाद ठीक। या 40 दिन के बाद ये शादी क़याम हुआ। और इससे पहले मैं ये भी शेयर करूं कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, और ये हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बनु हाशिम के सरदार थे, और हज़रत आमिना बनु ज़ोहरा कबीला इसके सरदार वहब या वहब जो उनके वालिद थे, दोस्त थे, और यमन में गए। अरब के अंदर कोई मार्केट, इंडस्ट्री, खेती बाड़ी, ज़राअत, ये कोई चीज़ नहीं थी। कुरान ने भी इसका जिक्र किया, तिजारत करते थे। एक सर्दियों में शाम को जाते थे, सर्दियों में यमन की तरफ जाते थे, सही। और सर्दियों में ये शाम की तरफ जाते थे। ली लाफ़ी कुरैशिन, कुरैश के जो कस्बे माश है उसका भी कुरान में जिक्र कर दिया। ली लाफ़ी कुरैशिन ई लाफ़ी रिहलत शिताई व सैफ। तो यमन में ये गए, और मुख्तसर करता हूँ, अरब के अंदर जो खूबियाँ थीं, फसीह व बलीग थे, जैसे नूर जलाल साहब ने जिक्र किया, शायरी थी, और शायरी के अंदर बहुत सी सिनफ़ें थीं। ये रज़्म और बज़्म के शायर थे, ये मजलिस में भी शेर कहते थे और मैदान जंग में भी शेर कहते थे। और कोई कबीला उस वक्त तक अपने आप को मुस्तनद और मोतबर और बा इख्तियार और बा इक़्तिदार नहीं समझता था जब तक उनके यहाँ कोई शायर पैदा नहीं हो जाता था। वो समझते थे कि अब हमारी इज़्ज़त का और नामूस का रखवाला और हिफाजत करने वाला ये शायर आ गया है। वो उनका एक, और अरब के अंदर बिलअमूम 2 या 3 मौक़ों पर जहाँ मुबारक दी जाती थी, उनमें से एक ये था कि जब किसी कबीले में कोई शायर, उसका ज़हूर होता, वक़ूफ़ पज़ीर होता, तो लोग उसको बाकायदा मुबारक देते थे। सही। और सीरत तैयबा में हमने बहुत से वाक़यात ऐसे पढ़ते हैं कि कोई कबीला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, और उसने कहा, या रसूल अल्लाह, आपकी तालीमात बाद में सुनेंगे, पहले हमारा एक शायर है, इसके मुकाबले में अपना शायर लाइए। सही। और हमारा एक ख़तीब है, खिताबत का भी बहुत जोबन और कमाल था, रदीफ़ बंदी और काफ़िया पैमाई और बात से बात निकालना और मजमून से मजमून जड़ना, ये उनके यहाँ बहुत ज़्यादा था। तो वो कहते थे, ये हमारा शायर है, इसके मुकाबले में अपना शायर लाइए, अगर आपका शायर फ़ौक़ियत पा गया तो हम सरेंडर कर जाएंगे। और आपका बनु तमीम का वाक़या कुरान में भी ये बहुत मारूफ़ है। तो ये दूसरी अहम उनमें माशरती तौर पर यह था कि उनके यहाँ काहिन थे, और उनके यहाँ इसी तरह के और बहुत से लोग थे जो सरापा देखकर आपकी जो हिस्ट्री थी वो बता देते थे, आपकी फैमिली, आपके आज़ाद देखकर बता देते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और बनु ज़ोहरा के सरदार वहब, हज़रत आमिना के वालिद या चचा वहेब, ये दोनों, इन्होंने मुश्तरका सफ़र किया यमन का। यमन में एक काहिन था, उसने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से उनका तारफ़ पूछा, और तारफ़ पूछने के बाद बात बहुत लंबी, उसने एक पेशीन गोई की। उसने कहा कि वो जो आखिर ज़मां पैगंबर आने वाला है, उसका ज़हूर होगा तेरे घर में, या बादशाहत है तेरे घर में या नबूवत है, या बादशाहत या नबूवत, लेकिन शर्त है कि तेरे किसी बेटे की शादी होगी बनु ज़ोहरा में। ये जो कॉम्बिनेशन है, इसके नतीजे में जो आगे सिलसिला चलेगा वहाँ नबूवत है या बादशाहत। अरे हज़रत अब्दुल मुत्तलिब वापस आए, और ये हज़रत अब्दुल्ला का रिश्ता लेकर बनु ज़ोहरा में हज़रत आमिना सलामुल्लाह अलैहा
ان کے گھر گئے اور یہ رشتہ طے پا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی حضرت عبداللہ، حضرت عبد المطلب کے 10 یا 11 بیٹے تھے اور بڑے جری، بڑے نامور، بڑے بہادر، بڑے فصیح و بلیغ، اور 4 پھوپھیاں تھیں وہ بھی ایسے ہی۔ اچھا، اب اس کے تذکرے میں جائیں گے تو سارا پروگرام لگ جائے گا۔ صحیح۔ اور حضرت عبداللہ سب سے چھوٹے تھے، لیکن کہتے ہیں کہ جس راستے سے گزرتے تھے تو پلکیں بچ جاتی تھیں، دریچے کھل جاتے تھے، اور اس کا سبب یہ تھا کہ نور محمدی آپ کی پیشانی میں چمک رہا تھا، اور وہ اس امانت کے امین تھے۔ اور احادیث میں اور سیرت نگاروں نے کہا کہ پاکیزہ صلبوں سے طیب رحموں میں یہ نور نسل در نسل منتقل ہوتا رہا، اور یہاں تک کہ وہ امانت حضرت عبداللہ کی پیشانی میں وہ نور نبوت چمکنے لگا، اور جہاں سے جدھر سے گزرتے تھے کہ میں اب وہ وقت جو اس کو بیان کرنا جو ہے وہ میرے لیے، تو یہ رشتہ طے ہو گیا۔ عرب کا ایک اور رواج تھا، جی، شاعر دلہا جاتا تھا، بارات جاتی تھی تو بارات 3 روز قیام کرتی تھی، یا دلہا 3 روز قیام کرتا تھا سسرال میں۔ ٹھیک، یہ رشتہ طے ہوا، حضرت عبداللہ وہاں گئے، 3 روز قیام کیا اپنے سسرال میں۔ اس کے بعد کہ آج شام کو میری دلہن میرے گھر میں آئے گی تو میں جاؤں ان کا اہتمام کروں، آپ واپس آ رہے تھے تو وہ دریچے جو کھلتے تھے اور وہ جو راستہ روکتی تھی خواتین، آج دیکھا کہ وہ بے اتنائی برت رہی ہیں۔ تو آپ نے ان سے پوچھا کہ آج وہ گرم جوشی نہیں ہے تم میں؟ تو انہوں نے کہا کہ پہلے آپ یہ بتائیں کہ یہ 2-3 دن آپ کہاں تھے؟ انہوں نے کہا کہ میری شادی ہو گئی ہے اور میں، تو حفیظ جلندری نے اس مقام پہ میں شعر بیان کر دیتا ہوں، اس نے کہا کہ اصل میں عبداللہ وہ جس کے نور سے تیری چمکتی تھی یہ پیشانی، اسی کی تھی میں طالب اور اسی کی تھی میں دیوانی۔ سبحان اللہ، سبحان اصل میں تو میں وہ نور نبوت جو تیری صلب سے آگے کسی رحم میں منتقل ہونا تھا، میں تو وہ اعزاز پانا چاہتی تھی۔ یعنی میں یہ بات کرنا ہوں کہ عرب کے لوگ یہ اس قدر ویجیلنٹ تھے، اور اس ولادت اور آپ کی آمد کے اس قدر ان کو انتظار تھا، اور ان کے شعور اور لاشعور میں یہ شوق اور یہ جذبہ اور یہ طلب اور سسک اور تڑپ اس قدر زیادہ تھی۔ حضرت آمنہ حضرت عبداللہ کی دلہن بن کے گھر آ گئیں۔ تاریخ لکھتی ہے کہ 30 دن 20 دن یا 40 دن، اس سے زیادہ عرصہ نہیں، کہ ابھی شاید وہ دلہن کی جو حنا تھی، مہندی تھی، اس کا رنگ بھی شاید مدھم نہ پڑا ہو کہ یہ دلہا مکہ سے روانہ ہو گیا۔ شام کو جاتے تھے، شام کے لوگ، شام کا جو مکہ سے قافلہ شام کی طرف تجارت کا عربوں کا جاتا تھا، یہ قیام کرتا تھا مدینہ میں، یہ راستے میں اب بھی جو راستہ ہے۔ اور بدر کا جب ہم واقعات پڑھتے تو اس وقت بھی دیکھتے ہیں کہ جو بدر کو ابو سفیان کا قافلہ گیا تھا تو مدینہ کے پاس سے گزرا اور وہاں اسے خدشہ ہوا، اور پھر وہ تو یہ انہوں نے قیام کیا یہاں پر، اور ان کا یہاں پہ وصال ہو گیا۔ مدینہ منورہ میں اس وقت یثرب تھا۔ اس سے میں پہلے جاؤں تو عرب کی حضرت عبد المطلب کے ایک بھائی کی شادی مکہ مکرمہ میں ہوئی تھی، صحیح، ایک شاید ہاشم کی یا حضرت ہاشم کے بیٹے کی، اس طرح۔ تو یہاں پہ رشتہ داری تھی یہاں، تو یہیں پہ ان کی تدفین ہو گئی۔ قافلہ واپس آیا اور پھر پتہ چلا، اور اب میں یہاں بات کرنی مشکل ہے کہ اس بہو کے، اس بیٹی کے لیے، اس دلہن کے لیے یہ خبر کیسی ہوگی۔ تو حضرت عبداللہ دنیا سے تشریف لے گئے، اور حضرت آمنہ جو ہے وہ اس امانت کی امین بنی، اور پھر جب آپ کی عمر 5-6 سال کی ہوئی تو اب ان کے دل میں یہ خیال تھا کہ میں اپنے شوہر کی لحد پہ حاضری دوں اور اس کو بھی لے کے جاؤں۔ صحیح۔ تو یہ ایک مختصر سا قافلہ، بعض روایات کے مطابق 3 لوگ تھے، ام ایمن آپ کی ایک خادمہ تھیں جو حبشن خاتون تھیں۔ تو یہ قافلہ جو ہے یہ مدینہ منورہ آیا، حضرت عبداللہ کے جو لحد عطر ہے وہاں حاضری دی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے بعد یہاں تشریف لائے تھے تو آپ بیان کیا کرتے تھے کہ یہاں ایک تالاب تھا، میں بچوں کے بچپنے کی بات ہے، بالکل صحیح، 5-6 سال کی عمر، میں یہاں تیراکی بھی کرتا تھا، یہاں بچوں کے ساتھ میں کھیلتا تھا۔ یہ بنو نجار والے یہ آپ کے ننہال تھے جہاں آپ نے قیام کیا کہ ہجرت کے بعد، تو وہ پرانے واقعات کو بھی یاد کرتے تھے۔ یہاں مدینہ جو ہے جیسا ڈاکٹر جلال صاحب نے بیان کیا، یہ بنیادی طور پر یہود کی بستی تھی، یہود نے آباد کی تھی، صحیح، اور یہود مکہ والوں کی نسبت چونکہ یہ زیادہ پڑھے لکھے تھے اور صاحب کتاب تھے،
اور یہ جانتے تھے کہ جو نبی آخر الزماں ہیں وہ ہجرت کر کے یہاں آئیں گے. ان میں سے کسی یہود نے دیکھا حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپنے میں نشانیاں دیکھیں. آپ کے چونکہ دو کندھوں کے درمیان شانوں کے درمیان مہر نبوت کے آثار تھے. سبحان اللہ. اس پر آپ کی والدہ تھوڑی فکر مند ہوئیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ میرا بیٹا، اور میں پھر وہی کہتا ہوں کہ یہ ماں اور اس کا بیٹا اور جس کا شوہر دنیا سے چلا گیا ہو تو وہ کس قدر اس کے جذبات کیا ہوں گے. وہ پھر انہوں نے یہ رخت سفر واپس باندھا مدینہ سے مکہ کی طرف، اور ابوا کے مقام پر یہ قدرت کے بس اپنے انتظام ہیں کہ یہاں پر پھر آپ کی والدہ وہ ان کا آخری وقت آیا اور آخری سانسیں، اور بیابان کالے سیاہ پہاڑ کہ پیدا ہوئے تو باپ کا سایہ چلا گیا، چلنے لگے تو مادر و ام ہو گئے جدا، بڑھنے لگے تو دادا ہوئے عدم کو رواں، ایک ایک سایہ دنیا سے اٹھتا چلا گیا، سائے پسند آئے نہ پروردگار کو، بے سایہ کر دیا اس سایہ دار کو. سبحان اللہ. تو یہاں پہ جو تاریخ نے مکالمے لکھے ہیں حضرت آمنہ کے ساتھ اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ 6 سال کی عمر ہے، ویرانہ ہے، شب ڈھل رہی ہے، اور کہا کہ ماما والدہ ماں جی آپ کو تو پتہ ہے آپ کے علاوہ میرا کوئی نہیں اس دنیا. اس موقع پر حضرت آمنہ نے اشعار کہے تاریخ میں. انہوں نے کہا کہ ہر عروج کو زوال ہے، ہر طلوع ہو جانے والی چیز نے غروب ہو جانا ہے، ہر نئی چیز بوسیدہ ہو جائے گی، لیکن جو کچھ میں نے دیکھا ہے اور جو کچھ سنا ہے اگر وہ ایسے ہی ہے اور ایسے ہی ہے تو جب تک قیامت تک دنیا میں محفلیں آراستہ ہوتی رہیں گی اور ان محفلوں میں وہ ان کے مضامین مکمل نہیں ہوں گے جب تک ان میں میرا تذکرہ نہیں ہے. ارے سبحان اللہ. اور آج ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں. سبحان اللہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ابوا کے مقام پر تدفین ہوئی، اور یہ جو خاتون ہیں ام ایمن، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ مکرمہ میں آئیں، اور پھر یہاں آگے آپ کی جو باقی زندگی اس میں کفالت حضرت عبد المطلب کی ہے. تو جو وابستگی ہے بہت زیادہ اٹیچمنٹ رہی ساری زندگی نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی والدہ کے ساتھ. اور جو سیرت نگار ہیں وہ ایک پہلو یہ بھی لکھتے ہیں کہ عرب کے جو یا سیرت کے جو نقاد ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ یوں لگتا ہے کہ کیونکہ اس سے قبل عرب میں یا دنیا کی کسی سوسائٹی میں ایون گریکس ہوں رومن ہوں عورت کی کوئی ویلیو اور کوئی قدر قیمت نہیں تھی. صحیح. وہ وراثت کی طرح تقسیم ہوتی تھی. جو فلاسفر ہیں گریکس اور یونان کے وہ اس بات پر بحث کر رہے تھے کہ آیا یہ اس کو انسان سمجھا بھی جائے یا نہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس پیغمبر کے ورود مسعود کے بعد تو یوں لگتا ہے کہ جیسے عورت کا دور دنیا میں اور عروج طلوع ہو گیا ہے. سبحان اللہ. کہ ان کی ہر بات سے، ان کے ہر پہلو سے، ان کے ہر فرمان سے، ان کے ہر جیسچر سے ہمیں کہیں ماں کی یاد نظر آتی ہے، کہیں بیوی کی تکریم نظر آتی ہے، کہیں بیٹی کی عزت نظر آتی ہے. واہ. تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی زندگی میں آپ کی والدہ کے ساتھ آپ کی جو وابستگی تھی اس کا گداز ساری زندگی رہا. اور بعد میں بھی آپ جب ایک موقع پر حجۃ الوداع کے موقع پر یا اس سے پہلے اسی راستے، چونکہ یہ قدیم راستہ یہی تھا مکہ اور مدینہ کے درمیان، وہاں گزرے تو آپ نے اپنی والدہ کی مرکز پہ حاضری دی. اور وہ حاضری کے جو واقعات ہیں وہ بڑے دلگداز ہیں اور بڑے رکت آمیز ہیں. اور جس طرح آپ نے وہاں بیٹھے جس انداز میں وہاں آپ نے اپنی والدہ کو سلام پیش کیا، اور صحابہ کی جماعت جس طرح آپ کے ساتھ پھر اس منظر کو دیکھ کر انہوں نے جس طرح محفوظ کیا، تو یہ باتیں بس پڑھنے والی ہیں، شاید بیان نہ ہو سکے. ڈاکٹر صاحب بڑی خوبصورتی کے ساتھ، بہت ہی عمدگی کے ساتھ آپ نے بڑی اچھے طریقے سے بات کی. اور آپا میں اسی بات کو آگے لے کر بڑھوں گی. ہم جب اپنے پیارے مذہب اسلام کی بات کرتے ہیں تو انگریزی میں کہتے ہیں اٹ از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف. زندگی گزارنے کا طرز، زندگی گزارنے کا ڈھنگ اور سلیقہ ہمارا پیارا مذہب اسلام سکھاتا ہے. اور جب ہم بات کرتے ہیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو ان کی حیات طیبہ پر یعنی زندگی پر نظر دوڑائیں تو عالی شان مثالیں ملتی ہیں کہ کس طریقے سے ان تمام احکامات کو انڈیویجولی انفرادی طور پہ انہوں نے اپنایا.
آج کل کے اس دور کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں، وہ میں نے پروگرام کے آغاز میں بھی کہا کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو وہ رابطہ ہے وہ ختم ہو چکا ہے، وہ بھائی چارہ، وہ محبت، ایک دوسرے کی غلطیوں کو درگزر کرنا. سو ہم کیسے حیات طیبہ سے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھ سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں؟ اسی کی اصل میں ضرورت بھی اس وقت ہے. ابھی ہم عشرہ رحمت للعالمین منا رہے ہیں، ہم گفتگو بھی آپ کی کر رہے ہیں، آپ کی مجالس بھی سجا رہے ہیں، ذکر اور درود کی محفلیں بھی ہیں، سلام کی محفلیں بھی ہیں. مگر بات پتہ ہے کیا ہے اس وقت جو دور چل رہا ہے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. نہ صرف اجاگر کرنے کی بلکہ میں سمجھتی ہوں ان سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. مثلا میں اپنی بات کروں، میں جس گھر میں پیدا ہوئی وہاں ہمیں نبی کریم کا جب ذکر آتا تھا تو انگلیاں چوم کے آنکھوں سے لگانے کا درس ملا ہمیں. سبحان اللہ. وہی ہم نے سیکھا، یعنی عقیدت ہمیں بتائی گئی، بہت عقیدت بتائی گئی اور وہ عقیدت بہت عرصہ چلتی رہی. میں نے جب اپنے نبی کو کیسے پہچانا، میں جب اس عقیدت کے دور لمبا گزار کے آگے گئی تو میں نے اپنے نبی کی زندگی کی کتاب کھولی اور اس کو پڑھنا شروع کیا، جسے ہم سیرت النبی کہتے ہیں. مختلف سیرت کی کتابیں پڑھیں. میں اس میں دیکھ کے حیران ہوئی کہ جن دکھوں پر، جن تکلیفوں پر ہم بلبلا اٹھتے ہیں، چیخ اٹھتے ہیں، نبی کریم پر کیسی کیسی قیامتیں نہیں ان دکھوں کی گزری. ابھی ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ والدہ ایک سفر میں بچہ ہے اور بچہ یتیم ہے، پیدائشی یتیم ہے، اور وہ ماں کے ساتھ سفر کر رہا ہے اور ایک خادمہ کے ساتھ وہ ماں کی رحلت ہو جاتی راستے میں. سوچیں یہ کسی بچے کے اوپر گزرے اس زمانے میں کتنا شور مچ جائے. اور وہ دور ایسا ہے کہ جس نے وہ راستہ دیکھا ہے، وہ جو ایک دارالہجرہ ہے مدینہ کے راستے میں، کالی سیاہ پہاڑیاں، کالے پتھر، بے آب و گیا. ابھی تو سڑکیں بن گئی، اس زمانے میں تو کچھ بھی نہیں تھا. تو ایک بچہ وہاں سے سفر کر کے پھر کیسے واپس آیا، کس دل کے ساتھ، دل میں کس دکھ کو لے کے آیا، کس خوف کو لے کے آیا ہوگا. پھر آپ نے اپنی بیٹیاں اپنے ہاتھوں سے دفنائیں، آپ نے اپنے بچے اپنے ہاتھوں سے دفنائے، اور آپ نے مکہ چھوڑا. شہر کو چھوڑنا، جلا وطن ہونا، ہجرت کرنا اپنی زمینوں سے کتنا مشکل ہے. یعنی آپ نے مکہ چھوڑا، اور مکہ چھوڑنا پڑا، اور مکہ ہمیشہ چھوڑنا پڑتا ہے کسی بڑے مقصد کے لیے انسان کو. آپ نے مکہ چھوڑا، آپ وہاں سے نکلے، اور کن حالات میں نکلے وہ بھی ہم تاریخ جانتے ہیں کہ آپ چھپ کے نکلے. پھر آپ نے غار ثور میں قیام کیا، وہاں آپ کے پیچھے پورے قریش کے لشکر تھے جو آپ کو ڈھونڈ رہے تھے. یعنی آپ پہ کس کس طرح کی تکلیفیں نہیں آئیں. پیٹ سے پتھر باندھے، جنگیں کی، بھوک اور پیاس کاٹی، فقر و فاقہ جو ہے وہ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا حصہ ہے. اللہ نے اپنے خزانوں کی کنجیاں اپنے نبی کو پیش کیں اور آپ نے کہا نہیں، یہ کنجیاں میں نہیں لوں گا، میں فقر و فاقہ کے ساتھ ٹھیک ہوں. ہمیں اب اس زندگی میں ہم چھوٹے چھوٹے مسائل پر بلبلا اٹھتے ہیں. میں نے جب یہ ساری چیزیں پڑھیں تو مجھے پتہ چلا کہ دکھ کے موقع پر میرے نبی کا کیا رویہ تھا. ارے سبحان اللہ. خوشی آپ نے کیسے منائی، جنگ میں آپ کی حکمت عملی کیا تھی، بھوک کے دنوں میں آپ نے کیا کیا. یعنی اس سے سیکھا. دکھ جب بچے دفنائے تو اس وقت آپ پہ کیا گزری. آپ نے اپنا ملک چھوڑا، شہر چھوڑا تو آپ پہ کیا گزری. یعنی زندگی کے یہ وہ نبی ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہ رہی ہوں دیکھنے والوں کو، اس سے پہلے جو بھی مذاہب آئے ہیں، جو بھی پیغمبر آئے ہیں، بڑے بڑے معجزے لے کے آئے ہیں. وہ بہت سارے ایسے کردار ہیں کہ ان پہ آپ کو شک پڑتا ہے، جیسے اساطیری کردار ہیں، غیر انسانی سی بہت ساری چیزیں ان کے اندر. یعنی ایک بہت ساری قوتیں ان کو دی گئی ہیں. یا باقی مذاہب تھے ان کے اندر ایسے ہی اساطیری ایک گاڈ ہوتے تھے، گاڈسز ہوتی تھی. تو آپ کو عام انسان کی سطح پہ رکھ کر اور وہ ساری تکلیفوں سے گزارا گیا. تو کس لیے؟ ہمارے لیے، کہ ہم ان سے سیکھیں. صحیح. ہم نے اصل میں عقیدت بہت آپ سے کی ہے. صحیح. ہمیں وہ محبت کی خوشبو، صحیح، جو ہمیں آپ کے نقش قدم پر چلنے کی ایک دل سے ایک خواہش دل میں پیدا کر دے،
हमें उसकी इस वक्त ज़रूरत है। सर आप ऐड करना चाहेंगे? जी, मैं जो एक मुआशरे में तब्दीली आका अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी से हुई, जैसे डॉक्टर साहब ने बयान किया कि बच्चियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था, पैदाइश होते ही उनका गला दबा दिया जाता था। इसी तरह औरत की कोई कदर व कीमत नहीं थी। औकाज़ का मेला लगता था जिनमें औरतों और ग़ुलामों की ख़रीदो फ़रोख्त होती थी। एक वाक़या आता है तारीख़ में कि दो लड़के अपनी माँ को फ़रोख्त करने के लिए ले गए, और जब उन्होंने सौदा किया, फ़रोख्त कर दिया, पलटने लगे तो माँ ने बड़े से कहा, एक बात सुनते जाना, इसकी फ़लाँ चीज़ों का ख्याल रखना, अभी बच्चा है ना, तो इसलिए तुम्हें देखना पड़ेगा। ये हालत थी। फिर वो वक्त भी आया कि अरब के मुआशरे ने ये देखा कि अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल लिल आलमीन है, एक बाप की हैसियत से हुजूर की क्या कि जब भी आका अलैहिस्सलाम के सामने सैयदा तय्यबा ताहिरा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा हाज़िर होती थी, तशरीफ़ लाती थी, हुजूर खड़े हो जाते, खड़े होकर पेशानी के ऊपर बोसा देते थे। ये बताया अरब के उस मुआशरे को जो ज़िंदा दरगोर कर देते थे। अब वो दौर नहीं रहा, अब रहमतुल लिल आलमीन का दौर है। अब बेटी को खड़ा होकर सलाम करना पड़ेगा। इसी तरह जब आका अलैहिस्सलाम के बारे में आता कि हुजूर शहर से बाहर तशरीफ़ ले जाते तो सबसे आखिर में अपनी प्यारी बेटी को मिल के माथा चूम के तशरीफ़ ले जाते, और जब वापस आते तो फिर सबसे पहले अपनी प्यारी बेटी लख्ते जिगर, जिनके बारे में कहा अल फातिमा तो बिदअतु मिन्नी, फातिमा मेरी जिगर का टुकड़ा है, आते और फिर उनको मिल के फिर बाकी। ये वो अरब का मुआशरा था जहाँ औरत को एक इस हद तक डिग्रेड किया जाता था कि इंसानों की सिंफ में शामिल किया जाए कि ना। लेकिन अब वक्त वो आया कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो माँ है औलाद के लिए उसके पाँव के नीचे जन्नत है, जो बीवी है वो निकाह जो है वो निस्फ ईमान है, वो आपकी इज़्ज़त है, आपकी गैरत है। बहनें जो हैं उनके दिलों में, उनके दिमागों में वो महरूमियाँ हट गईं, और फिर ये एहसास होने लगा मैं कोई अकेली नहीं, मेरे सर पे मेरा वीर है, मेरा भाई है, मेरा बाप है। ये वो तब्दीलियाँ थी। आज फिर आका अलैहिस्सलाम ने जब बच्चियों के रिश्ते तय किए, सैयदा तय्यबा ताहिरा का जब रिश्ता तय हुआ तो आका अलैहिस्सलाम ने आपसे राय तलब की कि फातिमा अली के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। हमारे मुआशरे में बग़ैर देखे सुने सिर्फ अपनी नाम नमूद और अपने ख़ानदान के लिए रिश्ते तय कर दिए जाते हैं। हम ये भी नहीं समझते कि इस बच्ची की काबिलियत क्या है और जिसके पल्ले बांध रहे हैं उसकी हैसियत क्या है। हमें हुजूर अलैहिस्सलाम की ये चीज़ें याद नहीं रहती। हम अपनी इज़्ज़त और गैरत को उस नहज पे लेके जाते हैं जो अलियत की तरफ लेके जाती है। हालांकि इज़्ज़त, अज़मत और तमाम बड़ाई और एजाज़ और फ़ख्र इसी बात में है कि हम दरवाज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना सरनगू करें। और दूसरी बात यह है कि ठीक है हम तारीख़ के तालिब इल्म हैं, ठीक है हम सीरत पढ़ते हैं, लेकिन एक बात मैं बताऊं कि जब आज का अहद मुख्तलिफ हमारी तहज़ीबों को हमारे सामने ले आया है और हम बिल्कुल एक दूसरे के सामने हैं। मैं अमेरिका में रहता हूं, जब 30 नवंबर होती है तो वहाँ पे लाइटें रोशन हो जाती हैं, पूरा अमेरिका अगले 30 दिनों के लिए जगमग जगमग कर उठता है। हालांकि वो अपने नबी के बारे में 10% भी नहीं जानते डॉक्टर साहब, अगर मैं कह रहा हूँ। और हम वो जिनके प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर एक अदा अल्लाह ने अपने कुरान में और अहादीस में और लोगों सहाबा के सीनों में जमा थी, उनके बारे में जब खुशी की बात होती है तो हमें तावीलात की तरफ डाल दिया जाता है। इस मामले में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, कोई तावील नहीं। जब खुशी मनानी है, क्योंकि अल्लाह की कायनात में सबसे बड़ी नेमत और सबसे बड़ी खुशी हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी है, जिन्होंने हमें इंसानियत से बख्शी और जिन्हें हमें रिश्तों को, मेरे साथ अगर मेरी कोई खातून बैठी है तो ये मेरी बहन है, अगर आप सामने बैठी हो तो मेरी बेटियों की तरह। ये मेरे बड़े हैं, सादात हैं, हुजूर की आल में से हैं, तो ये मेरे सर के ये तहजीब है जो हमें आका यहाँ मैं एक बात इसी में आपकी बात में ऐड करना चाहूँगी कि हम ये जो ईद मिलादुल नबी का जश्न है हर जगह बहुत मनाते हैं और बड़े शौक़ से मनाते हैं और मनाना भी है, मगर इसमें मैं आपके तवस्सुत से अपने देखने वालों तक ये बात ज़रूर पहुंचाना चाहूँगी कि इसराफ़ से बचें। जी, इसराफ़ ऐसा है कि जिस गांव से मैं ताल्लुक़ रखती हूँ वो 4-5 हज़ार की आबादी पे मुश्तमिल है। वहाँ बहुत सारी बेवाएँ हैं, बहुत सारी यतीम हैं, बहुत सारे बूढ़े हैं, बहुत सारी बच्चियाँ ऐसी हैं जिनकी शादियाँ नहीं जहेज़ की वजह से हो सकती। वहाँ मीलों मील चरागां किया जाता है और कपड़ों के थान लगाए जाते हैं। और उसके पीछे स्पिरिट क्या है? स्पिरिट ये है कि दूसरे गांव से हमने
नंबर ज़्यादा लेने हैं, हमने फर्स्ट आना है। फर्स्ट ज़रूर आएँ, हम नहीं कहते हैं, जानो दिल लगाएं, मगर साथ ये ख्याल रखें कि आपके जो साथ के घर में वो भूखा ना सो जाए। बेशक। यहाँ जो बेवा रहती है उसके घर का चिराग जल रहा है, नहीं जल रहा। यहाँ जो जवान बच्ची बैठी है वो जहेज़ की वजह से बूढ़ी हो रही है। बेशक। और यहाँ जो यतीम है उसके पाँव में जूते नहीं हैं। ये ज़रूर ख्याल रखें। बाकी मनाएं, हम सब मनाएं, मगर इसराफ मेरे नबी को बिल्कुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं था। आपने म्याना रवि को तरजीह दी है इसराफ पर, और इसी का आपने सबक भी दिया। और ख़वातीन और हज़रात, ज़िंदगी के हर मामले के अंदर हमने एक बैलेंस म्याना रवि के साथ काम करना है ताकि हमारे लिए ज़िंदगी के छोटे बड़े मामलात में आसानी पैदा हो और अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम दूसरों की मदद कर सकें, दूसरों के लिए कुछ ऐसा कर सकें कि उनकी ज़िंदगी में एक मुस्बत असर आ सके। आमीन सुम आमीन। आप हमसे फ़ेसबुक के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। शेफ़ माविश हमारे साथ मौजूद हैं और किचन में सूजी का हलवा कहाँ तक पहुँचा आप ये बताइए। जी, सूजी का हलवा बिल्कुल तैयार है, उसकी मैंने गार्निश भी कर दी है। अच्छा, ओके। और उसी के साथ हमारी जो दूसरी रेसिपी है स्वीट में, डॉक्टर साहब मुस्कुरा रहे हैं, बुशरा आपा भी और नूर साहब भी मुस्कुरा रहे हैं। डॉक्टर साहब, सूजी का हलवा ज़ाहिर है आज मिलाद शरीफ है तो उसमें मुंह मीठा तो किया जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल बिस्मिल्लाह बिल्कुल। अच्छा, इसकी प्रेजेंटेशन भी अगर हम दिखा सके, हम अभी टेस्ट भी कराएंगे अपने मौजूद मेहमानों को भी। अच्छा, कुछ ऐड किया हो ऐसा स्पेशल जो आप बताना चाहें सूजी के अच्छा, हलवे का? इसके अंदर मैंने जो ऐड किया है, मैंने नॉर्मल घी नहीं, मैंने इसमें देसी घी डाला है, और इसके साथ साथ मैंने इसमें जितने भी नट्स वगैरह हैं वो भी मैंने साथ में फ्राई करके डाले हैं। बिल्कुल। मोस्टली लोग ऊपर से भी डालते हैं, मैंने ऊपर से भी इसकी गार्निश की है, लेकिन मैं अंदर से भी ना मैंने इसको फ्राई करके डाला। बिल्कुल सही, बहुत खूबसूरत प्रेजेंटेशन। मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब प्रेजेंटेशन खाने की अच्छी है तो आपा वैसे ही नंबर ज़्यादा मिल जाते हैं। बिल्कुल ऐसे। आजकल तो दौर ही प्रेजेंटेशन का है। बिल्कुल। अच्छा, खास साहब मुस्कुरा रहे हैं। खास साहब, आपको भी चखाया ज़रूर जाएगा, लेकिन आपसे खूबसूरत कलाम पहले हमने सुनना है, तो प्लीज़ बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बेबंदगी उरूज किया, बंदा कर दिया तारा मेरे नसीब का, ताबिंदा कर दिया। हुजूर की बंदा नवाजियां, मुझको मेरे सवाल ने शर्मिंदा कर दिया। इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया, जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया। मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया, सरकार की महफिलें, मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया। इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, तेरी आशिकी से पहले
गया। सरकार के करम ने मुझे क्या से क्या बना दिया। पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था। बन गई बात का करम हो गया, बन गई बात का करम हो गया। मेरी हर एक तमन्ना हरी हो गई, मेरी हर एक तमन्ना हरी हो गई। मेरे लब पे मोहम्मद का नाम आ गया, मेरे लब पे मोहम्मद का नाम आ गया। बैठे बैठे मेरी हाजिरी हो गई, बैठे बैठे मेरी हाजिरी हो गई। जब मैं पहुंचा तेरे शाहे लौलाक पर, जब मैं पहुंचा तेरे शाहे लौलाक पर, झुक गया खुद बखुद उनकी चौखट पे सर, खुद बखुद उनकी चौखट पे सर। गर्भ से आई आवाज ओह बेखबर, जा तेरी खोटी किस्मत खरी हो गई। पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था। पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था। गगमग धनी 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 धमग सनि धनी मग सा, गगमग मगम धनी नि नि सा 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 सा। सानि ध मग मग नि ध नि ध मग सा, गम गम मदनि धनि सा सा गम गम मदनि धनि सा सा गम गम मदनि धनि सा गम धनि सा सा गम धनि सा सा गम धनि। पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था। पहले मुझे कौन जानता था, पहले मुझे कौन जानता था। तेरी आशिकी से पहले मुझे कौन जानता था, तेरी आशिकी से पहले मुझे कौन जानता था। तेरी ज़ात ने बना दी मेरी जिंदगी फसाना, इस करम का करूं शुक्र तेरा था, जो करम मुझ पे मेरे नाबी कर दिया। जिक्र सरकार की है बड़ी बरकतें, जिक्र सरकार की है बड़ी बरकतें। मिल गई राहतें अज़मतें रिफ़अतें, मिल गई राहतें अज़मतें रिफ़अतें। मैं गुनाहगार था बेअमल था मगर, मैं गुनाहगार था बेअमल था मगर, मुस्तफ़ा ने मुझे जन्नती कर दिया। मैं गुनाहगार था बेअमल था मगर, मुस्तफ़ा ने मुझे जन्नती मैं गुनाहगार था
सरकार की जो भी आया सरकार की हाजिरी मिल गई जिसको दरबार की हाजिरी मिल गई जिसको दरबार की कोई सदीक फारूक उस्मान हुए कोई सदीक फारूक उस्मान हुए और किसी को नबी ने अली कर दिया सदीक फारूक उस्मान और किसी को नबी ने अली कर दिया सदीक फारूक उस्मान और किसी और किसी को नबी ने अली कर दिया इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया Weekend at home, weekend at home, weekend at home, weekend at home. जी खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन ख़वातीन और हज़रात वीकेंड एट होम में। और आपकी फ़ीडबैक हमारे लिए बहुत कीमती है। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया कि आप हमें फ़ीडबैक दे रहे हैं। और ब्रेक के बाद हमारे वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है और वो हमारी इस नशियात का हिस्सा, उनको खुश आमदीद कहेंगे। सादिया अरशद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सादिया कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबको बहुत बहुत सलाम। आप सबकी गुफ्तगू बिल्कुल सुन रही थी और मुझे बहुत अच्छा भी लग रहा था। बड़ी खूबसूरत बातें हो रही थी और ऐसी बातें जिसको सुन के बहुत अच्छा भी लगता है और मैं समझती हूँ बहुत नॉलेज भी मिलती है। और कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनका बिल्कुल अंदाज़ा भी नहीं होता और शायद हम लोग सुन के भूल चुके होते हैं। वो कहते हैं रिमाइंडर मिलता रहना बहुत ज़रूरी होता है। बिल्कुल। और सादिया आप देखें कि जब 12 रबीउल अव्वल आती है ख़ास तौर पे, तो किस तरीके से जश्न का समा होता है और सही मानों में ईद होती है हम सबकी। सबके घरों में सबके घरों में ईद होती है। अच्छा जी, ईद की बात हो रही है, ईद की खुशियों की डॉक्टर साहब हो रही है बात, तो आप सबको सर्व किया सूजी का हलवा डॉक्टर साहब? सबसे पहले ये मशरूब भी है। हाँ अच्छा, मशरूब फिर पिया पहले कि सूजी का हलवा खाया गया? अभी ये ज़ाहिर है तरजीह पूरे इस सेगमेंट में तय होती रहेगी। अच्छा जी सादिया, आप भी ज़रा चख के ज़रूर बताइएगा। अच्छा सादिया, आपके बारे में हमेशा मैंने ये ऑफर भी कहा है, ऑनर भी कहा है, आप फैमिली को साथ लेकर चलने वालों में से हैं। सारे ख़ानदान के जो मेंबर्स हैं उनको हम ये बात भी, बल्कि आप सुन भी रही थी ब्रेक के से पहले भी, हम जो बात आपा से भी बुशरा आपा से कर रहे थे कि फैमिली सिस्टम, फैमिली यूनिटी आजकल के दौर में कितनी इसकी ज़रूरत है। हम देखते हैं कि जो दूरियाँ बढ़ रही हैं और हमारे मज़हब में तो हर चीज़ में बैलेंस की बात की गई है, चाहे रिश्ते निभाने की बात की जाए, तो आप इस हवाले से क्या कहोगे? सबसे पहले तो मैं समझती हूँ कि जिस उस घर में बरकत ही नहीं हो सकती जिस घर में प्यार, मोहब्बत, दुआएं। जब हम घर से निकलते हैं ना तो इतनी बेफिक्री सी होती है ना कि पीछे दुआएं देने वाले हैं, अम्मी हैं, अब्बू हैं, तो वो रास्ते में ज़ाहिर है आते हुए सफ़र की दुआ पढ़ते हैं, सब कुछ पढ़ते हैं। तो कई दफ़ा मैं भूल जाती ना तो मुझे वैसे होता है अच्छा यार अम्मी अब्बू दुआ दे दी होगी, पढ़ लिया होगा। तो ये इतनी अंदर से इत्मीनान होता है ना। मैं समझती हूँ कि आप अपने बच्चों के लिए करते हो, हमारे वालिदैन हमारे लिए करते हो, तो एक कड़ी सी बनी हुई है, ये निज़ाम कुदरत भी है। और मैंने तो जो सीखा है, जो समझा है जी, जो बच्चा अपने वालिदैन की खिदमत नहीं करता वो उसको कभी ज़िंदगी में फल नहीं लग सकता। और मैंने इन चीज़ों को इतना डीपली ऑब्ज़र्व किया है। मैं खुद क्या, मेरे अपने घर में मैंने अपने इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोगों को देखा है। मेरा नहीं ख्याल है कि मैंने ऐसे कभी शख्स को फलते फूलते देखा। बेशक। और सादिया, मैंने देखा है ऐसे लोग, अब क्योंकि आपका काम ऐसा, आपकी फील्ड ऐसी है कि लोग आपके पास आते हैं अपने मसाइल के हवाले से, फिर आप उनको हल बताती हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बेचैनी और वक्त के साथ साथ लोगों में बढ़ती जा रही है। वो बेचैनी इसी वजह से कि वो राब्ता अपने बड़ों के साथ जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। हाँ, फेकनेस बहुत है। हम लोग कहते कुछ है, अंदर से हमारा मतलब कुछ होता है, दिखावे के लिए करते हैं। हमने दिखाना है, लोगों को दिखाना है, तो हमने वो कहते हैं ना, इसको मैं अक्सर एक वर्ड यूज़ करती हूँ बड़ी माजर के साथ, लाला पोछी लगा देते हैं। अच्छा जी कर दिया जी, हाँ जी हो गया जी, दुनिया को दिखाना है। इवन हम तो डोनेशन जो है वो दिखा दिखा के करते हैं। हमें ज़ाहिरदारी बहुत है।
फेकनेस बहुत ज़्यादा। बिल्कुल। तो कहते हैं ना, मन राज़ी तो रब राज़ी। वाह। हम मन को राज़ी करने के लिए ऐसा कोई अमल करते ही नहीं है। विद ड्यू रिस्पेक्ट, जो लोग करते हैं अल्लाह जाने और वो लोग जाने। बिल्कुल सही। लेकिन जो लोग दिखावे के लिए करते हैं, वो भी उनको पता होता है कि हम दिखावे के लिए, फिटनेस है ना जी। और ख़वातीन हज़रात, ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़िंदगी को आसान बनाइए। मुश्किलात ख़त्म तभी होंगी जब अब मियाना रवि ज़िंदगी के हर मामले में आप लाएंगे। सादिया, पिछले हफ्ते हमने कलर्स के हवाले से बात की थी, ग्रीन कलर की आपने बात की थी, और आपने कहा था कि ग्रीन कलर तो स्पिरिचुअलिटी का भी कलर होता है, तो थोड़ा सा इसके हवाले से भी मैं बताइए। बल्कि आज बड़ी हैरान हो रही थी कि लास्ट टाइम भी मेरा और आपका कलर कॉम्बिनेशन बना, ऐसा ही आज भी कुछ सेम फैमिली। दिल को दिल से राह होती है, क्यों बुशरा आपा, ऐसा ही है? बिल्कुल है जी, बिल्कुल है। वैसे तो मेरा एक बड़ा बिलीव है जी, जिस तरह मुझे कभी हैरत होती है, मैंने अभी शायद लास्ट भी टाइम जिक्र किया था, ब्लैक कलर के बारे में आज मैं बात करूं। काले रंग को वल्ला आलम क्यों इस कदर नेगेटिव, गलत, इनफैक्ट वर्ड यूज़ करूंगी नहस, मनहूस, इस तरह के बारे में भी कहा जाता है, जबकि ब्लैक कलर इस कदर नेगेटिविटी को एब्जॉर्ब करता है। खाना काबा का जो गुलाफ है, आपने नोटिस किया होगा कि वो काले रंग का है, और इस कदर गुनाहों से भरे हुए लोग उसके इर्द गिर्द तवाफ करते हैं, चक्कर लगाते हैं। वैसे तो मैं कहती होती हूँ कि दुनिया को चक्कर देने से वो उम्रे के चक्कर जो उनसे होते हैं वो मेरा ख्याल है आप समझ गई मेरी आगे की बात। लेकिन जो ब्लैक कलर होता है वो नेगेटिविटी को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, लेकिन हमारे यहाँ इसको उस तरीके से पता नहीं क्या कुछ। अच्छा, हमारे यहाँ, मैं सॉरी आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, हूँ, यहाँ हिंदुइज़्म का चूँकि इस्लाम के ऊपर गलबा बहुत है, वो इस्लाम नहीं है जो अरब में आया था और वहाँ अब भी प्रैक्टिस होता है जी। यानी वही हमारी सकाफत पर देखें ना, हमारी सकाफत पर, हमारी रिवायात पर वो इतना ज़्यादा असर है कि जो वहाँ चीज़ें हिंदुइज़्म में जो एक थी वो हमारे मज़हब के अंदर कल्चर में, और हम चूँकि कल्चर के लोग हैं तो हमारी सकाफत का हिस्सा बन गई हैं। बिल्कुल। और उससे जहालत ने ज़्यादा फ़रोग। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आपकी राय मैं इस हवाले से ज़रूर जानना चाहूँगी। ज़ाहिर है मैं तो कोई इख्तलाफ करने की पोजीशन में नहीं हूँ, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला इमामा बांधते थे जी। बिल्कुल। मुख्तलिफ जो आपके इमामे हैं उनमें आपका काला इमामा भी था। आपका जो फ्लैग परचम था उसमें भी बहुत से परचम ऐसे थे जो काले थे। तो इसको किसी ख़ास तबके के साथ, किसी ख़ास ख़ित्ते के साथ, किसी ख़ास तसव्वुर के साथ मुंसलिक रखना, मेरा ख़्याल है कि शायद मुनासिब नहीं। बिल्कुल तो सही। इसमें तो हमारे बुज़ुर्ग बहुत से हैं जो काला इमामा बांधते हैं। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, फैमिली सिस्टम के हवाले से हम बात कर रहे थे, मैंने जिस तरह सादिया से भी बात की। डॉक्टर साहब, आजकल जो फैमिली का निज़ाम है, ख़ानदान के हर फ़र्द का आपस में जो ताल्लुक़ है, उसको आप कैसे देखते हैं? और फिर जब हम अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा पर नज़र दौड़ाते हैं, तो जो उनका फैमिली का सिस्टम था वो सारा, उसको किस तरीके से हम अपना सकते हैं? अरब का जो कल्चर है उसमें तो बहुत ही इज्तिमाइयत थी, और कोई फ़र्द जो है उसकी इंडिविजुअल लाइफ का कोई तसव्वुर नहीं था, वो कबीले के साथ जुड़ा हुआ था। जो कबीले का मज़हब है वही उसका मज़हब है, जिसके साथ कबीले की लड़ाई है उसके साथ उसकी लड़ाई है, जिसके साथ कबीले की दोस्ती है उसके साथ उसकी दोस्ती है। और आज खुद हम जब नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके घर को, आपके घराने को देखते हैं, तो एक बात मैं फिर उसको थोड़ा दोबारा दोहरा दूँ कि अरब के शुअरा कहते थे कि, और दुनिया के जो मुफक्किर हैं वो कहते हैं कि यूँ लगता है कि जैसे कुछ हमें ख़वातीन का हाला नज़र आता है। हज़रत आमना सलामुल्लाह अलैहा, उसके बाद हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, और उसके बाद सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, कि ये वो अज़ीमुल मर्तबत और बुलंद इज़्ज़त व अज़मत वाली ख़वातीन हैं कि तारीख़ इंसानियत और तारीख़ इस्लाम इनके एहसान नहीं दे सकती। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी सोसाइटी में ग्रो कर रहे थे। हम उनकी बहुत सी बातें, हाली ने कहा कि जो होती थी पैदा किसी घर में दुख्तर, तो खौफ शमातत से बेरहम मादर फिरे देखती, जब वो शोहर के तेवर कहीं ज़िंदा गाड़ आती थी उसको जाकर। तो ये ख़वातीन की वहाँ हालत थी। और फिर कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा, कहीं था कहीं घोड़ा आगे दौड़ाने पे झगड़ा, गरज था कहीं आने जाने पे झगड़ा। वो थे कत्ल गारत में चालाक, ऐसे दरिंदे हों जंगल में होशियार जैसे।
مسدس میں حالی نے اس کا مسدس بڑا حالی کی۔ تذکرہ کیا، اور اس کے ساتھ ان کے ہاں کچھ لوگ، کچھ قبیلے، کچھ لوگ ایسے، باقاعدہ وہاں کا لوکل سسٹم تھا، وہاں ایک گروپ گورنمنٹ تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے پردادا قصی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ، ان کے والد عبد المطلب، ان کے والد ہاشم، ان کے والد عبد مناف، اور ان کے والد قصی۔ قصی وہ ہیں جنہوں نے یہاں ایک گروپ گورنمنٹ بنائی، ایک ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ دیا، سٹرکچر بنایا، اور ان کے ہاں باقاعدہ محکمے قائم کیے۔ محکمے قائم کر کے مختلف جو عرب کے یا مکے کے 8-10 قبیلے تھے ان کو پھر ڈیوٹیاں تفویض کی۔ یہ جو بنو ہاشم تھا اس کو مذہبی سیادت میسر تھی، اور حجاج کی یہ خدمت کرتے تھے، آب زمزم اس کے کفیل تھے۔ اسی طرح اور بنو امیہ، بنو زہرہ، بنو تیم، یہ قبائل تھے بڑے۔ تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم اسی ماحول میں انہوں نے گرو کیا، پروان چڑھے، اور آپ نے جو اس سوسائٹی میں، جب ابھی آپ اظہار اسلام یا اظہار نبوت کا مرحلہ ابھی نہیں آیا، تو اس وقت بھی آپ کی پوری زندگی میں ہم صداقت اور امانت، اس کے لیے آپ کی زندگی معروف ہے، اور اس سے بھی بڑھ کر جو ہے جس کا ہم بالعموم تذکرہ نہیں کرتے یا تذکرہ کرنے سے ڈرتے ہیں، کہ جہاں کہیں ظلم ہوتا تھا وہاں اظہار اسلام یا اعلان نبوت سے قبل بھی مکہ کی سوسائٹی میں جہاں کہیں ظلم ہوتا تھا وہاں اس کے خلاف اٹھنے والی سب سے پہلی آواز حضرت محمد مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ اور پھر آپ نے وہاں ایک ایسا واقعہ ہوا، ایک تاجر آیا، اس کا مال کسی نے لوٹ لیا، اور پھر وہ مختلف دروازوں پہ گیا۔ عرب کے اندر یا مکے کے اندر یہ مشکل ہوتا تھا کہ میرے قبیلے کے اگر کسی آدمی نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو میں اس کے خلاف کوئی بات کروں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اوائل دور میں ایک گروپ بنایا نوجوانوں کا، صحیح، جس کو آپ آج کی زبان میں NGO کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ کسی زیر دست، کسی محکوم، کسی کمزور شخص پر کسی طاقتور شخص کو ظلم نہیں کرنے دیں گے، کسی باہر کے آئے ہوئے مسافر کا سامان نہیں لوٹنے دیں گے۔ صحیح، تو اور اس کو حلف الفضول کہتے ہیں تاریخ میں، صحیح۔ اور یہ 25-30 سال آپ کی عمر مبارک ہوگی، اور آپ زمانہ بعد از نبوت، اعلان نبوت کے بعد بھی یہ فرماتے تھے اگر اس طرح کا کوئی ایگریمنٹ آج بھی مجھے سائن کرنے کے لیے کہے، کوئی MOU سائن کرنا ہو تو میں اس کے لیے آج بھی تیار ہوں۔ تو سوسائٹی کے اندر جبر کو روکنا، صحیح، ظلم کو روکنا، واہ، ایک یہ معاشرے کے اندر آپ کا رول تھا۔ آپ صادق تھے، آپ امین تھے، یہ بہت بات سادہ ہے، کہہ کے گزرنا بہت آسان ہے، لیکن صداقت اور امانت، اور پھر اس کو قرآن نے بیان کیا کہ جب عرب کے لوگوں نے آپ سے پوچھا کہ آپ نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں، پہلے نبی جو ہے جیسے پہلے کہا گیا کہ اساطیری رول تھے، بندہ آتا تھا اس کو دیکھ کے بتا دیتے کہ تو یہ سوچ رہا ہے، تو گھر میں یہ چیز چھوڑ کے آیا ہے کھانے کے لیے، اور تجھے یہ مرض لاحق ہے، اور میں اسے نابینا آتا تھا اس کو وہ کہتے تھے اس کو بنا۔ تو یہ سراپا معجزہ تو اعلان نبوت کیا، تو اس میں آپ نے فرمایا کہ مجھ سے آپ اظہار نبوت کے بعد مجھ سے کوئی معجزہ طلب کرتے ہو، فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ، کیا میں نے زندگی کا طویل عرصہ تم میں نہیں گزارا، انہی مکہ کی گلیوں میں تو میں پل کے جوان ہوا ہوں، سبحان اللہ، میری جوانی پہ کوئی داغ۔ وہ بولے کہ آپ کی صداقت اور امانت، اب صداقت کا تعلق کردار سے ہے، بے شک، امانت کا تعلق کردار سے ہے، اور صداقت کا تعلق گفتار سے ہے۔ واہ، یعنی مکہ کی وہ سوسائٹی ایڈمٹ کرتی تھی، تسلیم کرتی تھی کہ آپ سے بڑھ کر شخصی اوصاف کا حامل کوئی فرد اس سوسائٹی میں ارے واہ ڈاکٹر صاحب، میں وقفے کا مجھے کہا جا رہا ہے، ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے، چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ Weekend at home, weekend at home, weekend at home, weekend at home. جی خوش آمدید، ویلکم بیک ونس اگین خواتین و حضرات، ویکینڈ ایٹ ہوم آپ دیکھ رہے ہیں، اور حلوہ ٹرائی تو کیا، آپا کیسا لگا ہے؟ جی بہت اچھا، سعدیہ بہت بہترین۔ بہترین، آپ بھی بنا لیتی ہیں یا آپ ان میں سے میری طرح جو صرف کھاتی ہیں؟ نہیں میں بناتی ہوں، لیکن یہ کہ کچن میں جانے کا اتفاق اب بہت کم ہو۔ بہت کم، آپ میری بہن ہیں، بس میں اور آپ بہنیں ہیں۔ سر آپ کو اچھا لگا حلوہ؟ میں تو ساری زندگی ہم حلوہ کھاتے رہے ہیں، اور آج بھی بہت اچھا لگا۔ بہت اچھا سر، اس میں تھوڑا ہم سا صوفی لوگ ہیں نا، تو ہمارا حلوے سے بڑا تعلق ہوتا ہے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ آپ ویسے جس فیملی سسٹم کی آپ بات کر رہے ہیں نا، اس میں
किचन और इस पकवान का बड़ा रोल होता है। बड़ा रोल होता है। महविश, आपको 10 में से 10 नंबर मिल गए हैं, मुबारक हो आपको। थैंक यू सो मच। अच्छा जी आपा, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए आज की इस नशरियात के तवस्सुत से कुछ कलाम अगर आप पेश करें प्लीज़। जी, आज के हवाले से नातिया नज़्म है। प्लीज़ बिस्मिल्लाह। आज के जो हम इस दौर की बात कर रहे हैं कि ये एक फितने का दौर है और उसमें हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर ज़ोर देना है, गौर करना है और आपसे बहुत सारी रोशनी हासिल करनी है। तो ये उसी मिजाज पर और उसी मूड पर लिखी हुई एक नज़्म है। बड़ी तेज़ धूप है 400, मेरे आका दश्ते नसीब में कहीं साया है, ना ही साहिबा का गुमान है। मेरे आसमाने हयात पर बड़ी तुंद धूप का राज है। वाह। कहीं आबलों की कहानियाँ, कहीं बेयकीन मसाफ़तों का मिजाज है। वाह। सरे रह गुजारे जनून अब वही सिलसिले हैं हयात के। सरे रह गुजारे जनून अब वही सिलसिले हैं हयात के। वही सुबह सुबह फिराक सी, वही शाम शाम मलाल सी, वही दिन तवील अज़ियतों से बुना हुआ, वही दोपहर किसी अनकही के गुबार से है अटी हुई। वही रात पिछली कदीम शब से जुड़ी हुई। ये कदीम शब 1400 साल पहले की शब है। वही रात पिछली कदीम शब से जुड़ी हुई। वही मंजिलों पे पहुँच के गहरी थकन की खाक में जिस्म जाँ हैं अटे हुए। वही मौजे दश्ते बला है और हैं कारवान लुटे हुए। किसी रायगानी की धुंध में सभी रास्ते हैं मिटे हुए। मेरे मुस्तफ़ा शहद दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे मुस्तफ़ा शहद दो जहां। कोई लम्हा लम्हाए हश्र है जो है ज़िंदगी से जुड़ा हुआ। कोई लम्हा लम्हाए हश्र है जो है ज़िंदगी से जुड़ा हुआ। सरे जान खौफो हिरास का कोई आबला है फटा हुआ। कोई बेबसर सी बसारतों का है जाल जैसे बुना हुआ। कोई लफ्ज़ है जो बुझा हुआ, कोई हादसा है सुना हुआ। ये जो इब्तलाओं का दौर है जो इम्तिहान की ये घड़ी, हमें आप इससे निकालिए। ये जो इब्तलाओं का दौर है जो इम्तिहान की ये घड़ी, हमें आप इससे निकालिए। हैं जो रूहो दिल पे स्याहियाँ, इन्हें एक नज़र से उजालिए। शह अम्बिया शह दो जहां, हमें मुश्किलों में संभालिए। अरे वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या कहने हैं आप, क्या कहने हैं, सुभान अल्लाह। सर, वक्त मुख्तसर है लेकिन आपकी ऑब्वियसली हम चाहेंगे कि जी चंद अशार अगर पेश कर सकें। जी बिस्मिल्लाह। हुजूर आए तो जुल्मात से रिहाई मिली। हुजूर आए तो जुल्मात से रिहाई मिली। बशर को आलमे अनवार तक रसाई मिली। और निगाहे सैयदे आलम का ये करिश्मा है। रिदाए शब को उजालों से आशनाई मिली। और गुलाम थे जो उन्हें
خلط وقار ملی گناہ گاروں کو دستار پارسائی ملی اور برب کعبہ یہی سچ ہے اور حقیقت ہے جسے حضور ملے ہیں اسے خدائی ملی جسے حضور ملے ہیں اسے خدائی ملی. سبحان اللہ سبحان اللہ. سر بہت شکریہ. سر وائنڈ اپ کا کہا جا رہا ہے، دل تو نہیں، اس لیے کیونکہ اتنی خوبصورت محفل کا اہتمام کیا گیا آج خواتین آزاد پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک نے. جاتے ہوئے کچھ میسیج؟ بس میں اقبال سے کسی نے پوچھا تھا کہ یہ دین، کیونکہ مشرق کا سورج جن لوگوں پر پوری آب و تاب سے چمکا ان میں ایک اقبال بھی ہے، تو کسی نے پوچھا اس خیال سے کہ یہ یورپ کا اور باہر کا پڑا ہوا ہے، کوئی اس کی پسند. تو اقبال نے کہا تھا کہ دین سراپا سوختن اندر طلب، کہ مجھ سے اگر پوچھتے ہو کہ دین کیا ہے تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی عشق و محبت میں کھو جانے کا، بلکہ اس نے کہا کہ جل جانے کا نام دین. واہ. تو پھر اس نے اقبال نے آگے بھی کہا کہ تو فرمودی رہے بتھا گرفتن، کہ یا رسول اللہ یہ آپ نے کہا ہے تو میں نے مکہ کا راستہ اختیار کیا ہے، وگرنہ جز تو مارا منزل نیست، کیا بات، میری منزل تو آپ ہیں. تو دین جو ہے یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی باتوں میں، آپ کی اداؤں میں، آپ کی محبتوں میں، آپ کی ارادتوں اور عقیدتوں میں کھو جانے کا نام ہے. سبحان اللہ. جہاں آپ بیٹھے وہاں بیٹھ جانا دین ہے، جہاں آگے بڑھے وہاں آگے بڑھ جانا دین ہے. تو یہ ایام، یہ موقع ایک ایسا ہے کہ ہم اپنی وابستگی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ مؤثر اور مضبوط بنائیں. حفیظ جلندری نے کہا تھا کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محمد کی محبت آن ملت شان ملت ہے، محمد کی محبت روح ملت جان ملت ہے. محمد ہے ہمیں سب عالم ایجاد سے پیارا، پدر مادر برادر جان و مال اولاد سے پیارا. بیٹے سے بہت محبت ہوتی ہے، باپ سے بہت وابستگی ہے. دین کا تقاضا یہ ہے کہ تاجدار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اس بات کو فیل کریں، یہ جو بات، جو آرڈر ہے اللہ کا اور اس کے رسول کا. تو پھر آپ اسراف کیا ہوتا ہے، بخل کیا ہوتا ہے، احتیاط کیا ہوتی ہے، بیٹے کی خواہش کے آگے ہم کس طرح سرنڈر کرتے ہیں، کس طرح چیزیں آراستہ کرتے ہیں، اور میلاد کی بات آتی ہے، دین کی بات آتی ہے، تو ہم پھر زاویے اور نقشے اور احتیاط کے کون کون سے پیرائے اختیار کرتے ہیں. ان سب سے آگے بڑھ کر میں عرض کروں گا کہ میلاد شریف کی یہ جو محافل ہیں ان میں یہ احتیاط ضرور کرنی چاہیے کہ کوئی راہ گزر جو ہے وہ تاریک نہ ہو، وہ بند نہ ہو، گزرنے والے کی عزت پامال نہ ہو. بے شک جو دین کا، عقیدت کا، ارادت اور محبت کا تقاضا ہے اس میں رہتے ہوئے اپنی وابستگی کا اظہار بھرپور انداز میں اپنے آقا سے کرنا چاہیے. اس لیے کہ اقبال نے کہا تھا کہ از رسالت در جہاں تکوین ما، از رسالت دین ما آئین ما، کہ یا رسول اللہ دنیا کے اندر اگر ہم سر اٹھا کے جی رہے ہیں یا جینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے پاس صرف ایک ہی سپورٹ ہے، وہ آپ کی رسالت کی ہے. اور از رسالت دین ما آئین ما، اور آپ کی رسالت، آپ کی ذات، آپ کی ہستی، آپ کی شخصیت، یہی ہمارے لیے دین ہے اور یہی دنیا ہے. اور پھر ہمیں وہ لوگ جنہوں نے اپنا سب کچھ قربان کیا، بلال کا اسوہ بھی پڑھنا چاہیے. صدیق اکبر عرب کے سب سے بڑے تاجر تھے. سیدہ خدیجۃ الکبریٰ ایران سے لے کر شام تک ان کے تجارتی قافلے چلتے تھے.
اور انہوں نے اپنے زر و جوہر کا اتنا ڈھیر لگا دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کہ کہتے ہیں کہ ایک طرف اصحاب تھے اور ایک طرف رسول اللہ. وہ زر و جوہر کی دیوار اتنی بڑی تھی کہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے. اپنا سب کچھ اس در پر قربان کر دیجئے. اقبال نے کہا تھا کہ بمصطفیٰ برسا خیشرا کے دی ہم اوست، کہ ان تک پہنچ جانے ہی کا نام دین ہے. اگر بہو نہ رسیدی تمام بو لہا بیست. اگر یہ زن و تخمین میں ادھر ادھر کے وہموں میں پڑے رہے تو پھر دین نہیں ہے، کوئی اور چیز. بے شک ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. خوبصورت اختتام، اس سے زیادہ بڑھ کر خواتین و ساتھ کیا ہو سکتا ہے. بہت شکریہ آپ کا ساتھ دیا. جیتی رہے ہیں انشاءاللہ. اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی. آپ ویکنڈ ایٹ ہوم کا فیملی ممبر ہیں. بہت شکریہ آپا. بشرا آپا بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. تھینک یو سو مچ. سر نور صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ پروگرام میں تشریف لائے. جیتی رہیں، خوش رہیں. میں نا وہ فمبلنگ کا وقت اب شروع ہو چکا ہے، بٹ جیتی رہیں، خوش رہیں. خواتین و حضرات انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے کل ملاقات ہوگی ویکنڈ ایٹ ہوم کی اگین دوبارہ سے ایک اسپیشل نشریات کے ساتھ. میں خان صاحب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. خان صاحب مائک آپ سے جو ہم نے ادھار لیا تھا وہ مائک لوٹانے کا وقت آ چکا ہوا ہے، تو ایک خوبصورت سا کلام ہوگا اور اس کے بعد خدا حافظ. خواتین و حضرات جیتے رہیں، خوش رہیں. ہم سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جی خان صاحب بسم اللہ. قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے. ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے. حامیے بے کساں حامیے بے کساں کیا کہے گا جہاں. حامیے بے کساں کیا کہے گا جہاں. آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے. یا رسول اللہ کہے گا جہاں. آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے. تاجدار حرم او کرم. تاجدار حرم سب پہ کرم. تاجدار حرم نگاہ کرم. تاجدار حرم نگاہ کرم. ہم سب پہ کرم. تاجدار حرم سب پہ کرم. تاجدار حرم چشم رحمت بخشا سوئے منداز نظر. چشم رحمت بخشا سوئے منداز نظر. قریشی لقبی ہاشمیوں مطلبی. تاجدار حرم نگاہ کرم. تاجدار حرم کرم. تاجدار حرم او کرم. تاجدار حرم یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا. یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا. دست ہمہ
जज़म मन बेकसम हाले वरा या शामोए रोए जज़ा फुरसत हुई ताजदारे ओ करम ताजदारे हरम ताजदारे तुमसे कहूं ऐ अरब के कुंवर तुम जानते हो मन की बत्तियां क्या तुमसे कहूं ऐ अरब के कुंवर तुम जानते हो मन की बत्तियां तोरी फुरकत में ऐ उम्मी लकब काटे न कटते हैं अब रतियां तोरी फुरकत में ऐ उम्मी लकब काटे न कटते हैं अब रतियां तोरी प्रीत में सुध बुध सब बिसरी